जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत के मिनिस्टर फॉर एक्सटर्नल अफेयर डॉक्टर जयशंकर जर्मनी में हैं और बड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज़ हुई है कि जर्मनी हर साल एक हेड ऑफ जर्मनीज़ मिशंस जो होते हैं, उनको बर्लिन बुलाता है और उनको बताता है कि जो फॉरेन पॉलिसी फ्रेमवर्क क्या हैं और उस कॉन्फ्रेंस में जो जर्मन एम्बेसडर्स होते हैं या कॉन्सुलेट्स में लोग होते हैं या जर्मनी के लोग जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में होते हैं, उनको 3-4 दिन रखा जाता है जर्मनी के अंदर ताकि उनको बताया जाए कि जर्मनी अब क्या सोच रहा है। उसमें इंडिया के जो मिनिस्टर फॉर एक्सटर्नल अफेयर हैं, उनको एज़ ए गेस्ट बुलाया गया। ये बहुत बड़ी बात है कि जर्मनी अपने एम्बेसडर्स जो पूरी दुनिया में डिप्लॉयड हैं, उनसे बात करने के लिए या उनके सामने इन एक वर्ल्ड व्यू रखने के लिए कि इंडिया क्या सोच रहा है, उसको बुलाया गया। ये एक बड़ी एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीज़ होगी कि ठीक है, मुल्क समिट करते हैं, पाकिस्तान में भी ये समिट होती है, मुझे पता है। जो इम्पोर्टेंट कैपिटल्स में लोग होते हैं, उनको बुलाया जाता है और बताया जाता है कि हुकूमत क्या सोच रही है, क्या करना है, किस तरह की चीज़ें हैं। इंडिया के अंदर भी होती है, पूरी दुनिया के अंदर ये एक चीज़ चलती है। लेकिन किसी दूसरे मुल्क के फॉरेन मिनिस्टर को बुलाना और कहना कि हमारे सफ़ीरों से बात करो, ये थोड़ी-सी मेरे लिए एक जिसे कहते हैं ना अचंभे की बात थी। बहरहाल ज़ाहिर-सी बात है अब जर्मनी की जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, उन्होंने बड़ी खुल-खला के बातें की हैं और डॉक्टर जयशंकर ने भी बहुत खुल के बोले हैं। लेकिन एक चीज़ बड़ी इंटरेस्टिंग है व्हेन इंडिया विल मीट डेमोक्रेसीज़, इट विल यू नो start talking about its democracy. When India will meet autocrats in Middle East, it will start talking about पीपल, प्रॉस्पेरिटी, ग्रोथ और इस तरह के अल्फ़ाज़ जो बोले जाते हैं। बिकॉज़ उनको लेक्चरिंग पसंद नहीं है। जैसे इंडिया कहता है जी ठीक है आपके पास जो भी है हम आपको इंटरफेयर करने को तैयार नहीं है। लेकिन जिधर हम जमहूरियत वालों के पास जाएँगे, डेमोक्रेसी वालों के पास जाएँगे वहाँ हम डेमोक्रेसी की बात करेंगे। बहरहाल जो जर्मन फॉरेन मिनिस्टर हैं बेरबॉक जो हैं उन्होंने ये कहा है कि हमारा इंडिया के साथ जो कोऑपरेशन है दैट इज़ ऑन द बेसिस ऑफ डेमोक्रेसी एज़ एन इकोनॉमी और हम इंडिया को रिलायबल पार्टनर समझते हैं, पर्टिकुलरली सिक्योरिटी क्लाउड के अंदर। और यही वजह है वो कहते हैं कि इंडियन और जर्मन नेवी जो है वो बहुत सारी एक्सरसाइज़ेज़ भी इकट्ठे करते हैं। अच्छा मैं आपको मज़े की बात बताऊँ, आई थिंक ये फॉरेन मिनिस्टर ही थी, तो इनसे जब एक दफ़ा सवाल किया शुरू-शुरू की बात है, कि तो कश्मीर के ऊपर तो इन्होंने वही जवाब दिया जो ये जर्मनी माज़ी में दिया करता था और कहता था कि हम इसका सॉल्यूशन चाहते हैं और इंडिया और पाकिस्तान मिल के बैठ के बात करें और उस वक़्त बिलावल भुट्टो ज़रदारी गए हुए थे, तो यही फॉरेन मिनिस्टर जो थी बर्लिन में थी। तो हुआ क्या कि इंडिया ने शोर डाल दिया। उन्होंने कहा, "नहीं, नहीं, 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 ये इनको गलतफ़हमी लगी है, इस तरह नहीं है, उस तरह नहीं है।" देन फिर इस फॉरेन मिनिस्टर को वो लफ्ज़ वापस लेने पड़े। बहरहाल ये एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, इंडिया ने अब जितने भी बड़ी ताकतें हैं दुनिया के अंदर, उनको इकट्ठा कर लिया और कह दिया है कि भाईन तुसां ओही बोलना जो तुहानू असां कहना है। तो आपने कुछ और नहीं बोलना, ठीक है? बहरहाल इंडिया अब वहाँ पे जर्मनी आप देखें ये जो डॉक्टर जयशंकर के दौरे हैं ना पहले इसको समझें। डॉक्टर जयशंकर ने ईस्टर्न यूरोप, सेंट्रल यूरोप के कुछ दौरे किए नरेंद्र मोदी के साथ। अब वो जो बड़े इम्पोर्टेंट प्लेयर्स हैं, जर्मनी है, स्विट्ज़रलैंड है, इनके साथ एंगेज करना चाह रहे हैं और प्योरली बिज़नेस टर्म्स में। और मज़े की बात ये है कि यूक्रेन, गाज़ा, इंडो पैसिफिक, यूएन रिफॉर्म्स। इंडिया के लिए द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग इज़ यूएन रिफॉर्म्स और वो जितने भी ये ज़ख्मी मुल्क हैं लाइक जर्मनी, बिकॉज़ जर्मनी हो, जापान हो, ब्राज़ील हो, ये बड़े मुल्क जो हैं, ब्राज़ील क्योंकि साउथ अमेरिका में बड़ा मुल्क है तो उसके इट हैज़ दैट से। इसी तरह एशिया के अंदर जापान है, यूरोप के अंदर जर्मनी है, तो वो ये कह रहे हैं कि हम सारे के सारे we have to go for the reforms in the United Nations, and we need to get the seats as a permanent members of the UN Security Council. Well, the question is, being a permanent member of the UN Security Council purely depends on your ability to influence international system. Does India has a capability to influence international system? That's a question. This is what I believe as student of politics. अगर मैं इसको समझूं, where does India has that capability? And it must have a capability militarily.
politically and economically. That's basically the power chessboard. ठीक है, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक एंड मिलिट्री। क्या इंडिया किस मुल्क को फोन मिला के नरेंद्र मोदी साहब कह सकते हैं कि पायन ऐसे करो वैसे करो? समझ रहे हैं बात को? कैन ही कॉल सम प्राइम मिनिस्टर, एनी प्राइम मिनिस्टर इन द रीजन और द वर्ल्ड, डू दिस और डू दैट? एंड यू हैव टू हैव एन एटीट्यूड विद दिस। एन इकोनॉमी, किसकी इकोनॉमी आप तबाह कर सकते हैं? बनाना तो चलो सब वो कर सकते हैं, हेल्प आउट कर सकते हैं, तबाह किसकी कर सकते हैं? Where do you have a control at the international institutions, international financial institution? That makes the case. Then what is your military capability? What is your military capability? In terms of the military capability, does India have that kind of a military assets जहाँ पे वो ये कह सकता है कि पायन चुक देंगे, फट देंगे, इंज कर लेंगे? So these are some very comfortable and uncomfortable questions when it comes to and all this. So ये एक ये चीज़ है। देखेंगे कि जर्मनी ये बात तो करना चाह रहा है, बट इसमें क्या निकलता है और क्या होता है और क्या नहीं होता। सो यूरोप का एक ही प्रॉब्लम है, वो कहता है पायन सानू दे दियो जेड़े ने यूक्रेन यूक्रेन यूक्रेन। इंडिया कहता है यार यूक्रेन हमारा प्रॉब्लम नहीं है, यूक्रेन आपका प्रॉब्लम है। सो वो जो डॉक्टर जयशंकर की बात है ना, द यूरोप नीड्स टू कम आउट ऑफ दिस माइंडसेट that the Europe's problems are the world's problem and the world's problems are not Europe's problems. So ये बड़ी important चीज़ है। ये मैं I personally like that जयशंकर statement। ये मुझे बहुत ज़्यादा अपील की है। मेरा ख्याल है कि someone in the global south need to talk this way कि भाई ये क्या बात हुई कि जो प्रॉब्लम वेस्ट को हो वो तो सारी दुनिया को हो, और जो जो हमें हो उसको कहते हैं ओ नहीं नहीं ये तो अपने मसले। सो एनी हाउ, जाहिर बात है जिसकी लाठी उसकी भैंस, वो जो ताकतवर लोग हैं वो करा तो लेते हैं। सो हम उसमें व्हाट वी कैन से एंड वी कांट से इज ऑब्वियसली एक क्वेश्चन तो है ही है। लेकिन डॉक्टर जयशंकर जो है, मैं आता हूँ उसकी तरफ भी कि डॉक्टर जयशंकर का व्हाई जर्मनी नीड्स इट्स एम्बेसडर्स टू लिसन टू डॉक्टर जयशंकर, दैट्स अ क्वेश्चन। व्हाई इट्स नॉट United Kingdom, why it's not United States, why it's not France, or why it's not someone else? I think the Germans really want to understand India. वो इंडिया को समझना चाहते हैं कि हो क्या रहा है क्या वहाँ पे। जर्मनी भी जारी बात है, जो है वो इन चीज़ों के लिए उसके लिए है। और ख़ास तौर पे ये जो कॉन्फ्रेंस है, जो जो वर्कशॉप है एम्बेसडर्स की, इस पे रशिया की जंग के बारे में, यूक्रेन के बारे में, मिडल ईस्ट के बारे में, क्लाइमेट एंड एंड ऑल दैट, इन चीज़ों पे। सो मेरा ख्याल है रिसेंटली क्योंकि डॉक्टर जयशंकर एंड प्राइम मिनिस्टर मोदी ने यूरोप उसका विजिट किया है यूक्रेन एंड रशिया का, सो दे वांटेड टू टेक एन ओपिनियन ऑफ देम दैट व्हाट इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ अ पीस, क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है, व्हाट कैन वी डू एंड व्हाट कांट वी डू, हो क्या सकता है और हो क्या नहीं सकता। ये बेसिकली वो चीज़ जो है वो कह रहे हैं। सो इट्स मुझे ऐसे लगता है कि ये जो मीटिंग थी, ये कोई इतनी लंबी चौड़ी बिजनेस इकोनॉमी के ऊपर नहीं थी। इट वाज अ सॉर्ट ऑफ मीटिंग जिसमें डॉक्टर जयशंकर ने उनको बताया होगा कि भाई हमारा वर्ल्ड व्यू क्या है इन टर्म्स ऑफ पीस एंड ऑल दैट। अदर देन दैट और कुछ नहीं, ठीक है। ये एक चीज़ जो है वो ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हम किस हद तक जाना चाहते हैं और किस हद तक नहीं जाना चाहते। अब इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि असल में इंडिया क्या चाहता है। देखिए यहाँ पे आके फिर इंडिया कंप्रोमाइज़ भी होता है, वो कैसे? यूरोप इंडिया जो है वो तकरीबन दुनिया के हर मुल्क के साथ माइग्रेशन एंड मोबिलिटी पार्टनरशिप एग्रीमेंट साइन करता है, जिसमें स्किल एंड टैलेंट को ट्रांसफ़र किया जाना है। वो इंडिया कहता है जी हम आपको कोई अनस्किल्ड लेबर तो नहीं दे रहे, लेकिन दोज हु आर टेकिंग इंडियन लेबर दे स्टिल नीड दैट द सिचुएशन इन इंडिया इज नॉट दैट जबरदस्त कि कोई दूध की नहरें नहीं बह रही, कि सो द पीपल रियली वांट टू मूव आउट ऑफ इंडिया टू जर्मनी, मे बी few wants to move from Germany to India, but a big number, अब तकरीबन 1.25 इंडियन जो हैं वो इस वक्त मौजूद हैं एंड दे आर वर्किंग इन अ प्रोफेशनल कैपेसिटी इन जर्मनी। और ये एक बड़ी ग्लोबल वर्क फोर्स है। इंडिया कह रहा है जी आई एम गोइंग टू प्रोवाइड यू अ ट्रेन्ड ग्लोबल वर्क फोर्स। सो इंडिया इसको प्रॉपरली पैकेज करके इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने रख रहा है, पैकेज कर रहा है अपने लोगों को
ٹھیک ہے جی۔ ٹھیک ہے جی، سو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز اس سینس میں ہوتی ہے کہ آپ کہ لوگ جانا تو چاہتے ہیں، جیسے پاکستانی بھی جاتے تو ہیں، لیکن اتنے جا کے مطلب اس علاقے یہ مطلب کوئی اس طرح دے کانٹ کنٹریبیوٹ دا وے دے شوڈ کنٹریبیوٹ، ٹھیک ہے جی۔ سو اب کوشچن یہ ہے کہ یہ جو انڈیا اور جرمنی کے تعلقات ہیں، اس میں آپ کو پتا ہے کہ میرا خیال ہے کوئی ٹریڈ تقریباً 30 ارب ڈالر کی ان کے درمیان، ٹھیک ہے جی۔ اور سم ویئر انڈیا جرمنی کی طرف سے انویسٹمنٹس بھی وہاں پہ کی جا رہی ہیں، بیکاز ایوری بڈی انڈرسٹینڈس کہ وہاں پہ اکانومی بہتر ہے، چیزیں بہتر ہیں، انویسٹمنٹ کا ایکو سسٹم ہے، ٹھیک ہے جی۔ آپ دیکھتے ہیں کہ کیا اس میں ہوتا ہے اور کیا نہیں ہوتا، لیکن اصل میں جو میں بات کر رہا تھا آپ سے کہ they really want to understand کہ what is India's perspective on یوکرین اور رشیا، ٹھیک ہے جی۔ اب فار ایگزامپل جو بات کی ہے ڈاکٹر جے شنکر نے وہاں پہ، اس میں یہ ایک تو پہلی بات امپورٹنٹ یہ ہے کہ وی کی ناٹ ہیو اے سولوشن آن دا بیٹل فیلڈ، اٹ مینس یو نیڈ ٹو گو فار اے سیز فائر، ہو ول گو فار اے سیز فائر، ٹھیک ہے جی۔ اور اس میں یوکرین اور رشیا دونوں کو پیچھے ہٹنا چاہیے، سو یہ چیزیں جو ہے وہ کرنا کوئی آسان کام تھوڑی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ جو ڈاکٹر جے شنکر نے سجیشنز دی ہیں، ٹھیک ہے جی، وہ انڈیا کے لیے یہی ہے کہ انڈیا ان میں انڈیا یہ کہتا ہے کہ رشیا کو ٹیبل پہ بٹھائیں۔ یہ سارے کیا کرتے ہیں، یہ فار ایگزامپل آپ کو بتاؤں گا کچھ ماہ پہلے، 3 4 5 ماہ پہلے، 5 6 ماہ پہلے ایک سوئٹزرلینڈ میں کانفرنس ہوئی وداؤٹ رشیا، تو انہوں نے کہا یار یہ آپ کس طرح کے سمٹس کراتے ہیں، میں پاکستان بھی اس سمٹ میں نہیں گیا تھا، انڈیا گیا تھا، لوور لیول کی ایک پارٹیسپیشن تھی، لیکن پاکستان گیا ہی نہیں اس نے کہا جی رشیا ہے ہی نہیں ہے، سو میرے خیال ہے چائنا نے پاکستان کو منع کیا ہوگا، دس از واٹ مائی انڈرسٹینڈنگ از کہ آپ نے وہاں جا کے کیا کرنا ہے، اور اب اور دوسرا پاکستان تھوڑا سا ویسے بھی محسوس کرتا ہے کہ ہم جو امریکہ کی یہ جو ملٹی لیٹرل ڈپلومیسی ہے نا، اس میں ڈونٹ پٹ اس ان مینی پلیٹ فارم، سو ہم کیوں آپ کا کسی کے خلاف کسی بلاک میں کیوں جائیں، کوئی بائی لیٹرل ملٹی لیٹرل ہو تو پھر بھی ٹھیک ہے، مثال کے طور پر جیسے برکس جیسے فورم ہے، ایس سی او جیسے فورم، ایس میں ہمیں کو بلائیں تو ہم آپ کے ساتھ جائیں، آپ ہمیں اس بلاک میں بلاتے ہیں جدھر جا کے بیشنگ کرنی ہے رشیا کی، وہ ہم نہیں کریں گے۔ پاکستان بھی تھوڑا سا نا اٹھ رہا ہے اس معاملے میں، وہ بات کر رہا ہے، سو بہرحال انڈیا کہتا ہے جی کہ رشیا کو ٹیبل پہ بٹھاؤ، دیٹ از اونلی وے پیس پروسیس چل سکتا ہے، اور انڈیا جو ہے وہ اپنا کردار ادا کر سکتا ہے، لیکن ہاؤ مچ انڈیا ول بی امپاورڈ فار دیٹ، ٹھیک ہے جی۔ اور انڈیا جو ہے وہ پیس کانفرنس ہوسٹ کر سکتا ہے، ٹھیک ہے جی، بیکاز انڈیا کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ سجیشنس دی جا رہی ہیں کہ آپ پیس کانفرنس کریں، ویل لیٹس فائنڈ آؤٹ دا پاسبلٹی if India is hosting a peace conference. Remember, this is going to be the one of the first such global event in India. G20 was a different ball game. This is going to be دیکھیں یہ کیا چیز ہوگی if India hosts a peace conference، کیا ہوگا یہ رشیا کو بھی بلاؤ، یوکرین کو بھی بلاؤ، امریکن کو بھی بلاؤ، چائنیز کو بھی بلاؤ، اس کو بلاؤ، اس کو، ہاں جی میں چودھری ہوں، بیٹھو آؤ بات کرو، کیا بات کرنی ہے، ہاں جی رشیا آپ بتائیں آپ کا کیا پرپوزل ہے، ہاں جی یورپ اس کا یوکرین آپ بتائیں آپ کا کیا پرپوزل ہے، ہاں جی یورپین یونین کیا کہتی ہے، جی امریکنس کیا کہتے ہیں، اینڈ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دے گیٹ آل دا آنسرس اینڈ دے سٹ اینڈ دے ٹاک کہ ہاں ہم اس میں سے کس میں کیا آگے جا سکتے ہیں، کیا آگے نہیں جا سکتے۔ تو اس چیز کو اگر آپ دیکھیں نا تو یہ ایک بڑی ویری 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 ایک امپورٹنٹ چیز ہے، یہ کوئی مذاق نہیں ہے، ٹرسٹ می میں اس کو مذاق نہیں سمجھتا۔ اف انڈیا ہوسٹ اے پیس کانفرنس، ریممبر اٹ از گوئنگ ٹو بی مارولس تھنگ، یہ بڑی زبردست چیز ہو جائے گی انڈیا کے لیے، لیکن کوشچن یہ ہے کہ کیا واقعی انڈیا اس پیس کانفرنس کو کرے گا یا نہیں کرے گا، یہ ایک کوشچن ہے، کیونکہ رشیا بھی ایگری ہوگا، رشیا اس کانفرنس میں آئے گا، ہائیسٹ لیول کی پارٹیسپیشن دے سکتا ہے، یہ میں نے آپ کو بات بتائی تھی، میں نے کہا یہ انڈیا کو یہ ایڈوانٹیج آتا ہے کہ انڈیا بیسیکلی از امنگ دوز کنٹریز جو دونوں طرف اتنے بائیلیٹرل ریلیشنز اس کے بڑے مضبوط ہیں، سوائے ایک چائنا کے علاوہ ان کو کوئی وہ نہیں ہے، لیکن جو ایک جسے کہتے ہیں نا کہ باقی ایوری ون از آلریڈی اینڈ سیٹ اینڈ انڈرسٹینڈ
کہ ہمیں اس میں وی کین ٹاک اینڈ وی کین انگیج. باقیوں کو کیونکہ یہ ہے کہ چائنا بھی تو انسلٹ محسوس کرتا ہے نا. ٹھیک ہے. بہرحال امریکنز نے دیکھنا ہے کہ کیا امریکنز تھکے ہوئے ہیں. دیکھیں امریکنز کا یہ ہے کہ امریکنز کے دو ویو ہیں. ایک ان کا پولیٹیکل ویو ہوتا ہے جس میں پتہ چلتا ہے یار یہ تھکے ہوئے ہیں نہیں ہیں, کیا ہے ان کی سوچ کیا ہے. ایک ان کے ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے, پیچھے ڈیپ اسٹیٹ ہے, فوجیں ہیں, وہ کس انداز سے سوچ رہی ہیں, وہ بھی ایک فیکٹر ظاہری بات ہے ضرور جو ہے وہ ہوتا ہے اور چلتا ہے. بہرحال وی ہیو ٹو سی دیٹ, بٹ ان کیس انڈیا ہوسٹ کانفرنس, پیس کانفرنس, اس کی پاسبلٹی کیا ہے, کیا پرپوزل باہر نکلتے ہیں. لیکن اس سے انڈیا کا ڈپلومیٹک اینڈ پولیٹیکل قد کاٹ بہت بڑا ہو جائے گا. میں نے آپ کو بتایا نا, دس از گوئنگ ٹو بی فرسٹ آف دی کائنڈ تھنگ. اینڈ میری اسیسمنٹ یہ ہے کہ انڈیا از گوئنگ ٹو ہوسٹ دس پیس کانفرنس. ٹھیک ہے جی. اور جو جب نریندر مودی رشیا سوری یوکرین سے ہو کے یوکرین سے ہو کے واپس آئے تھے, تو انہوں نے فون کیا بائیڈن صاحب نے, حال چال پوچھا, ساری گپ شپ ہوئی, انہوں نے کہا ہاں جی کیا ہوا کیا نہیں ہوا, تو انہوں نے بتایا ہوگا سارا. تو میرا خیال ہے کہ یہ انڈیا کو کہا جا رہا ہے کہ تم لیڈ لو, اور لیڈ لو, لیکن کیا انڈیا لیڈ لے گا ایز اے امپاورڈ پلیئر, اور کیا انڈیا لیڈ لے گا ایز اے مطلب بس ایسے ہی. ٹھیک ہے نا, یہ کوشچن ہیں. دیٹس واٹ آئی جو مجھے تھوڑی اس کی سمجھ آتی ہے اس چیز کی اور اس پوائنٹ کی, کہ ہاں جی یہ چیز ہے. بہرحال لیٹ سی اس میں کیا نکلتا ہے اور کیا نہیں نکلتا. بٹ ڈاکٹر جے شنکر کا جرمن ڈپلومیٹ سے خطاب کرنا بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی بات ہے. اٹ مینس کہ جرمن سسٹم انڈرسٹینڈ کرتا ہے کہ یہ جو بندہ بولے گا دیٹ از وے ہماری یہ کولیبوریشن ہے. سمجھ رہے ہیں بات کو, جرمن سسٹم بولے گا کہ یہ جو بندہ بولے گا یہ ہماری سب کولیبوریشن ہے, وی کین ٹاک اینڈ انگیج اینڈ وی کین موو آن. یہ چیز ہے اس کو ہمیں سے. اینڈ سیکنڈلی وہ پیس کانفرنس کے لیے بھی سارے کے سارے ان کو کہہ رہے ہیں. سو آئی تھنک دیز ٹو آر امپورٹنٹ ٹیک اویز آف جے شنکر کی جو ہے. باقی جے شنکر کی طرف سے یہ جو دورہ تھا یہ کوئی گپے شپیں اس طرح نہیں تھا کہ یہ ہم نے کر لیا, یہ کر لیا, یہ کر لیا. یہ کرٹسی کال ٹائپ تھی, مجھے تو ایسے لگتا ہے. اور ساتھ میں یہ جو انہوں نے کروانا تھا, کیا نام ہے اس کا, خطاب کروانا تھا. سو اس طرح کی یہ ایک ہے. باقی میڈیا سے انٹریکشن ہو گیا, یوکرین کے بارے سوال ہو گئے, رشیا کے بارے سوال ہو گئے. لیٹس فائنڈ آؤٹ if India agrees to hosting a peace conference.